जिस शर्मनाक तरीके से ये 26वीं तरमीम आईन में करवाई गई है, वो कौम से खाली हुई पैदावार और एक प्लॉट के नतीजे में उसे इंस्टॉल किया गया, इसको हक ही नहीं था कि उनको ये ऐसा लेजिस्लेशन कर सके, ये जाए कि आईन में तरमीम कर सके। और फिर इस तरीके से शब्द को माना गया, एक आर्टिकल स्टेट को, एक पिलर ऑफ स्टेट को, क्योंकि 3 सदूर में एक को गिरा दिया गया, हत्या के सदूर को गिरा कर एग्जीक्यूटिव के ऊपर सवार हो गई है 26वीं तरमीम के जरिए। और उसका आप इलेक्शन आज देखेंगे इंशाअल्लाह। ये आईन में जो बांट दिया गया है वो गुलाम बरादरी किस अंदाज से देखती है, आज के इलेक्शन का नतीजा एकदम देगा। इसलिए कि ये 26वीं तरमीम दी गई है, जिस तरह बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि 26वीं तरमीम बगैर जो है मुआवजत के ये गिरना था। सूरतकारी की और उन्होंने 63A को जिस तरह से रूह को बाहर करके 5 जजेस ने किया था, जिसको उन्होंने रिवर्स करके उस डेमोक्रेसी उस जाली के उस कोर्ट को काउंट करवाना था, वो उन्होंने जब छापखाना किया और वो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन आपका जो है ये उनकी पिटीशन पर हुआ था। तो इस बेरोजगारी फ्रॉड में पिछली सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन लड़ रही है, वो भी हिस्सेदार है और वो भी जिम्मेवार है इस आईन को और इधर लगा है बार एसोसिएशन होने के बाद करेगी, वो कलम का टीका अपने माथे से हटाएगी, जो कि पिछली सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने किया था, जिसकी वजह से 63A काजी फाइज ईसा ने उसे खत्म करके उनके वोट गिने। और आपने देखा कि किस तरीके से सेनेटर्स को उठाया गया, किस तरीके से MNAs को उठाया गया, किस तरीके से चादर और चार दीवारी की पामाली की गई, किस तरह से इंसानी हकूक की बेहुरमती की गई, किस तरह से आईन और कानून की धज्जियां उड़ाई गई और किस तरह से पाकिस्तान को कंटेनरिस्तान बना दिया। अभी तो अगर ये 56 तरामीम जो पूरी की पूरी अगर कबूल हो जाती तो ये आईनी मार्शल लॉ होता इस मुल्क में, आईनी मार्शल लॉ लग जाता और फिर गुलामी हमारा मुकद्दर बन जाता। अगर ये इस तरीके से ये 26वीं तरमीम, अब ये 27वीं तरमीम का कर रहे हैं और 27वीं तरमीम का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि पाकिस्तान के अवाम को, सिविलियंस को मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल किया जाए और एस्टैब्लिशमेंट को ओवर पावर करके एस्टैब्लिशमेंट के ताबे सारा निजाम कर दिया जाए। तो ये आईनी मार्शल लॉ हम नहीं लगने देंगे और इसीलिए हम समझते हैं कि ये आज का इलेक्शन जो है वो तारीख साज इलेक्शन है और इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि वकला के अंदर जो गैज़ो गज़ब, गम और गुस्सा और जो इस 26वीं तरमीम जो पास जो शब खून मारा गया आइन पर, उस पर जो है रिएक्शन आएगा और इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि ये हम 26 तरमीम भी रिवर्स करवाएंगे और आइन की जो है हक़ीक़त भी बहाल करवाएंगे, सॉवरेनिटी और सुपरमेसी और रूल ऑफ लॉ को भी इंशाअल्लाह मुसल्लम करेंगे। और ये काली कोफ जो है इस मामले में यक ज़बान होकर, मुत्तहिद होकर पाकिस्तान में दिफा करेगा, आइन का भी, रूल ऑफ लॉ का भी, जमहूर का भी और जमहूरियत का भी, और धरती माँ के लूटने वालों का हिसाब इंशाअल्लाह लेंगे हम। थैंक यू। जिस शर्मनाक तरीके से ये 26वीं तरमीम आईन में करवाई गई है, वो कौम से खाली हुई पैदावार और एक प्लॉट के नतीजे में उसे इंस्टॉल किया गया, इसको हक ही नहीं था कि उनको ये ऐसा लेजिस्लेशन कर सके, ये जाए कि आईन में तरमीम कर सके।
اور پھر اس طریقے سے شب کو مارا گیا، ایک قانون آف اسٹیٹ کو، ایک ملر آف اسٹیٹ کو، کیونکہ 3 ستون ہے، ایک ستون کو گرا دیا گیا، عدلیہ کے ستون کو گرا کر ایگزیکٹو اس کے اوپر سوار ہو گئی ہے 26ویں ترمیم کے ذریعے، اور اس کا آپ الیکشن آج دیکھیں گے انشاءاللہ کہ آئین میں ڈیمانڈ دیا گیا ہے وہ غلام برادری کس انداز سے دیکھتی ہے آج کے الیکشن کا نتیجہ اس کی آپ کی واضح ایک دم دے گا، اس لیے کہ یہ 26ویں ترمیم کی گئی ہے جس طرح بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا کہ 26ویں ترمیم بغیر جو ہے قاضی فائز عیسیٰ کی معاونت کے یہ ممکن نہ تھا۔ قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس نے سہولت کاری کی اور انہوں نے 63A کو جس طرح سے اس کی روح کو بحال کر کے 5 ججز نے کیا تھا، جس کو انہوں نے ریورس کر کے اس ڈیموکریسی اس جیلی داری کے اس کورٹ کو کاؤنٹ کروانا تھا، وہ انہوں نے جب چھاپخانہ کیا اور وہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کا جو ہے یہ ان کی پٹیشن پر ہوا تھا، تو اس جہلتکاری فراڈ میں پچھلی سپریم کورٹ بار ایسوسیشن اب مخالف لڑ رہی ہے وہ بھی حصے دار ہے اور وہ بھی ذمہ دار ہے اس آئین کو اور ادھر لگا جو ہے عدلیہ کو تباہ کرنے میں بار ایسوسیشن ہونے کے بعد کرے گی، وہ قلم کا ٹیکا اپنے ماتھے سے ہٹائے گی جو کہ پچھلی سپریم کورٹ بار ایسوسیشن نے کیا تھا، جس کی وجہ سے 63A قاضی فائز عیسیٰ نے اسے ختم کر کے ان کے ووٹ گنے، اور آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے سینیٹرز کو اٹھایا گیا، کس طریقے سے MNAs کو اٹھایا گیا، کس طریقے سے چادر اور چار دیواری کی پامالی کی گئی، کس طرح سے انسانی حقوق کی بے حرمتی کی گئی، کس طرح سے آئین اور قانون کی دھجیاں اڑائی گئیں، اور کس طرح سے پاکستان کو کنٹینرستان بنا دیا۔ ابھی تو اگر یہ 56 ترامیم جو پوری کی پوری اگر قبول ہو جاتی تو یہ آئینی مارشل لا ہوتا اس ملک میں، آئینی مارشل لا لگ جاتا اور پھر غلامی ہمارا مقدر بن جاتا اگر یہ اس طریقے سے یہ 26ویں ترمیم، اب یہ 27ویں ترمیم کا کر رہے ہیں، اور 27ویں ترمیم کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ پاکستان کے عوام کو، سویلینز کو ملٹری کورٹ میں ٹرائل کیا جائے اور اسٹیبلشمنٹ کو وہ اوور پاور کر کے اسٹیبلشمنٹ کے تابع سارا نظام کر دیا جائے، تو یہ آئینی مارشل لا ہم نہیں لگنے دیں گے، اور اسی لیے ہم سمجھتے ہیں کہ یہ آج کا الیکشن جو ہے وہ تاریخ ساز الیکشن ہے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ وکلاء کے اندر جو غیظ و غضب، غم و غصہ اور جو اس 26ویں ترمیم جو پاس جو شب خون مارا گیا آئین پر، اس پر جو ہے ریئیکشن آئے گا، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ یہ ہم 26 ترمیم بھی ریورس کروائیں گے اور آئین کی جو ہے حاکمیت بھی بحال کروائیں گے، سوورنٹی اور سپرمیسی اور رول آف لا کو بھی انشاءاللہ مسلم کریں گے، اور یہ کالی کوٹ جو ہے اس معاملے میں یک زبان ہو کر، متحد ہو کر پاکستان میں دفاع کرے گا، آئین کا بھی، رول آف لا کا بھی، جمہور کا بھی اور جمہوریت کا بھی، اور دھرتی ماں کے لوٹنے والوں کا حساب انشاءاللہ لیں گے ہم۔ تھینک یو۔